अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज का व्लॉग आपके लिए बहुत सारी अंदर की खबरें लेके आया है। बहुत बड़े बड़े इंकशाफात इस व्लॉग में होंगे। आपको पता चलेगा वो अंदर का मामला जो आप तक बराह रास्त नहीं पहुंच सका। सबसे पहले तो कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस के अंदर की बातें आपको पता चलेंगी, किसने क्या कहा और क्यों अभी तक ये बातें मंजर आम पर नहीं आ सकी। इस व्लॉग में तमाम तरह डिटेल्स आपके सामने होंगी और आपको ये भी पता चलेगा कि अचानक ऐसा क्या हुआ कि हुकूमत ने सरकारी अफसरान के सोशल मीडिया के इस्तेमाल को महदूद कर दिया, बल्कि तकरीबन रोक ही दिया है। तो ऐसी क्या वजह है ये आपको पता चलेगा। और एक बड़ी चीज़ हुई है वो ये है कि इमरान खान साहब बानी पीटीआई ने पिटीशन दायर कर दी है अदालत में। ये पिटीशन क्यों दायर की गई है और क्या इसका कोई फ़ायदा होगा बानी पीटीआई को, इन सब बातों के इंकशाफात करेंगे। मेरे साथ मौजूद है फैसल इदरीस भट्ट साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। भट्ट साहब, क्या चल रहा है? कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस में हमारे सामने अंदर की बातें नहीं आई, आप बताइएगा क्या क्या ऐसी बातें हैं जो अभी तक छुपी हुई? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फरयाल, एक तो वो बातें हैं जो आज तमाम मीडिया हाउसेस में, प्रिंट मीडिया पे, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पे नशर हो गई, शाया हो गई। उनमें ये था कि बलूचिस्तान की सूरत हाल पे तबादला ख्याल किया गया, उसमें कश्मीर इश्यूज़ पे गौर किया गया, उसमें मुल्क में ओवरऑल लाइन ऑर्डर की सिचुएशन पे, बढ़ती दहशतगर्दी पर बातचीत की गई। ठीक है, ये तो वो बातें हैं जो मंजर आम पर आ चुकी हैं। दूसरी जो अहम बात है उसमें पता ये चला है कि फैज़ हमीद की गिरफ्तारी के बाद उनके खिलाफ जो इंतहाई मौसर सबूत थे वो कोर कमांडर्स के सामने पेश किए गए। उस पे कोर कमांडर्स ने उनकी गिरफ्तारी को जस्टिफाई किया कि उनका ये ख्याल था कि इन सबूतों की मौजूदगी में फैज़ हमीद यानी कि बड़े ठोस और मुस्बत सबूत हैं। उसमें कई अफसरान ने मतलब ये भी सवाल उठाया कि इन सबूतों की मौजूदगी में फैज़ हमीद की गिरफ्तारी में इतना डिले कैसे आया। और उनको ये बताया गया कि क्योंकि कुछ चीज़ें जो थी वो हमारे पास मतलब मौजूद नहीं थी, अवेलेबल नहीं थी। जैसे ही तमाम चीज़ें दस्तयाब हुई और ऐसी सॉलिड ग्राउंड दस्तयाब हुई जिसमें फैज़ हमीद की 9 मई में मुलव्वस होने का वाक़या, वो कैसे मुलव्वस थे, फिर उसके बाद फैज़ हमीद का मतलब एक मखसूस अपने साबिक इदारे के हवाले से एक तहरीक चलाने के हवाले से, उनके मुखालिफ तहरीक चलाने के हवाले से उसके सबूत दिए गए। फिर उसके अलावा जो कब्जा किया गया टॉप सिटी में और लोगों को अगवा किया गया, डकैतियां करवाई गई, एक मरूफ वकील के घर डकैती कराई गई लाहौर में। इन तमाम सबूतों को कोर कमांडर्स के सामने रखा गया। तमाम कोर कमांडर्स ने इस पर इत्मीनान का इजहार किया कि ये सबूत ऐसे हैं जब कोर्ट मार्शल का ऐलान होगा फैज़ हमीद के तो इनको जस्टिफाई नहीं किया जा सकेगा या इन्हें जस्टिफाई नहीं, माफ़ चाहता हूँ, डिनाई नहीं किया जा सकेगा। तो ये थे असल हकायक। और मुमकिना इमरान खान के मिलिट्री ट्रायल के हवाले से भी बात की गई। उनका ये ख्याल था कि फैज़ हमीद और इमरान खान के हवाले से इतना कुछ मंजर आम पर आ चुका है और इतने सबूत इदारे के पास मौजूद हैं कि इमरान खान को मिलिट्री ट्रायल करने के लिए भी आइंदा चंद रोज में तहवील में लिया जा सकता है। और मेरा ज़ाती तौर पर ख्याल ये है कि मुतफ़िक़ा तौर पर ये राय कसरत राय से मंजूर कर लिया गया। और शायद मेरे ख्याल में कोई ऐसा ऑफिसर कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस में शरीक नहीं था जो जिसने इस पर एतराज उठाया हो। तमाम कोर कमांडर्स की यकतरफा और मुश्तरका राय थी। ठीक है भट्ट साहब, सरकारी अफसरान के हवाले से भी एक बड़ी चीज़ सामने आई कि वो सोशल मीडिया के हवाले से उनका इस्तेमाल लिमिटेड हो गया, ऐसा क्यों? हुकूमत पाकिस्तान को ये इतलात मिल रही थी कि सरकारी अफसरान जो हैं, पहली बात तो ये है कि वो सोशल मीडिया का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करने लगे थे, जिसमें छोटे सरकारी मुलाजिम जो हैं वो तो करते ही थे, मतलब लाइक 10 ग्रेड, 12 ग्रेड, 13 ग्रेड। अब ग्रेड 21-22 भी इन कामों पर जुट गया था। अब मतलब अच्छे भले सूबे के, अच्छे भले इमीडिएट जो मतलब बॉस हैं पुलिस के, आईजी पंजाब, उन्होंने भी सोशल मीडिया पर बहुत ज़्यादा फोकस कर लिया था। फिर तमाम डीपीओज, तमाम असिस्टेंट कमिश्नर्स, डीसीज, डिप्टी कमिश्नर्स,
یہ تمام لوگ سوشل میڈیا کا استعمال بہت زیادہ کر رہے تھے. کھلی کچہریاں بھی وائرل کی جا رہی تھی, بالکل, اور اپنی تشہیر کی جا رہی تھی. اور میرا یہ خیال ہے کہ یہ لوگ جس کام کے لیے بھرتی ہوتے ہیں وہ کام ان کو کرنا چاہیے. یہ تو بڑی سیٹ بیک ہے اس معاشرے میں کہ جس کام کے لیے وہ بھرتی میں اس کی وہ تشہیر کریں کہ وہ بہت اچھا کام کر رہے ہیں. یہ تو ان کی ڈیوٹی ہے. جیسے یاد ہے آپ کو اچرا کیس ہوا تھا, ایک پولیس آفیسر نے جا کے وہاں پر لڑکی, اس میں مجھے نہیں لگتا اس میں کیا اسپیشل ٹریننگ دی جاتی ہے. آپ کی ڈیوٹی ہے, اس میں کوئی یہ تو میرے جیسا کوئی والنٹریلی جاتا اور بچا کے لے آتا تو بندہ کہتا ہے جی تم ہیرو. اچھا, وہ جو آپ نے بڑی اچھی بات کی, وہ جو آپ نے اچرا پولیس آفیسر تھیں, وہ خاتون, ان کا نام مجھے پتہ نہیں, شہر بانو, ان کو اتنی ان کی تشہیر کی گئی تھی جتنی ان کی تشہیر کو کسی نے آ کے مطلب ان کا ریکارڈ توڑا ہے تو وہ ارشد ندیم نے توڑا ہے. ارشد ندیم سے پہلے شہر بانو جو ہیں وہ اس میں بہت اوپر جا رہی تھیں. اب سنا یہ ہے کہ وہ آج کل وفاق میں خدمات انجام دے رہی ہیں. وہ بھی بہت لیور ہیں سوشل میڈیا کی, اور بہت اعلیٰ پولیٹیشین جو ہیں, پائے کے پولیٹیشین, وہ بھی یہ کام کر رہے تھے. تو اس وجہ سے حکومت پاکستان نے سرکاری ملازمین پر تو پابندی عائد کر دی ہے. اگر آئی جی پنجاب نے کوئی اپلیکیشن پہ ریمارکس لکھے ہیں یا انکوائری مارک کیا ہے یا کسی ڈی پی او کو اس سے استفار کیا ہے کوئی بات, تو یہ سوشل میڈیا پر تو اچھالنے والی نہیں ہے. تو اس لیے میرا خیال ہے کہ ایک تو یہ ہے. دوسرا یہ ہے کہ اس آڑ میں جو ہمارے خفیہ ادارے ہیں ان کا یہ خیال تھا کہ ایک سوشل میڈیا کے ذریعے ڈیجیٹل دہشت گردی کو فروغ دیا جا رہا ہے, اور آنے والے وقت میں اس میں مزید جو ہے فوکس کیا جا رہا ہے. اس دہشت گردی کو روکنے کے لیے سرکاری ملازمین کو اس سے علیحدہ کرنے کے لیے یہ اقدام کیا گیا ہے, اور فائر وال کا بھی جو تنصیب ہے وہ بھی ایک اسی کا رکن ہے. اور اس کے علاوہ آنے والے وقت میں سنا یہ ہے کئی میڈیا ایپس جو ہیں چائنا کی طرز پر پاکستان میں بین قرار دے دی جائیں گی. خبر یہ ہے, بڑی اچھی بات ہے, یہ تو ہونا بھی چاہیے تھوڑا سا. ابھی ہم ویسے تو نام نہیں لے سکتے لیکن اب لے ہی لیتے ہیں. بانی پی ٹی آئی کا نام عمران خان صاحب نے پٹیشن دائر کر دی. آپ کیا سمجھتے ہیں, کوئی فائدہ ہونے والا ہے اور مقصد کیا ہے اس کا؟ دیکھیں, عمران خان نے جو پٹیشن دائر کی وہ تمام کی تمام پٹیشن جو ہے وہ مفروضوں پہ ہے. اچھا, فرض کرنے پہ ہے. اب فرض کیوں کرنے پہ ہے؟ پہلے جیل کا عملہ انہیں فیسیلیٹیٹ کرتا تھا. جنرل فیض حمید جو ہیں وہ ان سے رابطے میں تھے, وہ ان کو پیغام رسانی کرتے تھے. پھر اس کے علاوہ زلفی بخاری ان سے مطلب رابطے میں تھے. اس طرح کافی لوگ جو ہیں انہیں باہر کی صورتحال سے آگاہ کرتے تھے اور کرنٹ سچویشن بتاتے تھے, اس کے مطابق وہ فیصلے کرتے تھے. اب پتہ یہ چلا کہ جب سے جیل کا عملہ تبدیل ہوا اور جب سے سختیاں بڑھیں اور جب سے فیض حمید گرفت میں آئے, اس وقت سے عمران خان ہو گئے ہیں بالکل بلائنڈ. اب عمران خان کو یہ نہیں پتا کہ فیض حمید کے ساتھ کیا ہو رہا ہے, فیض حمید کے ساتھ کیا کرنے جا رہے ہیں, فیض حمید نے کچھ اگل دیا یا نہیں اگل دیا. اب عمران خان پریشان ہے فرض کرنے کی بنیاد پر. وہ یہ سوچ رہے ہیں کہ فیض حمید نے 9 مئی اور مطلب سٹنگ آرمی چیف کے حوالے سے ایک سازش تیار کی تھی, آپ کو پتا ہے ہم نے ایک ویلاگ میں یہ بات کی تھی, وہ اور مطلب ان کی تعیناتی نہ ہو سکے, اور فوج کے خلاف جو ایک تحریک چلائی گئی مطلب سوشل میڈیا پر, وہ تمام باتیں جو عمران خان کا خیال ہے, تصور ہے کہ فیض حمید نے بتا نہ دی ہوں, اور فیض حمید نے اگر بتا دی ہیں تو شاید یہ ہے کہ عمران خان نے اس میں اپنے آپ کو تحفظ میں لینے کے لیے یہ پٹیشن دائر کی. وہ پٹیشن پہ اعتراض لگ گیا, پٹیشن واپس ہو گئی, اور میرا ذاتی طور پہ خیال یہ ہے کہ اس پٹیشن پر عمل درآمد کیا بھی نہیں جا سکتا. اچھا, مطلب ہاتھ پاؤں مارے تو جا رہے ہیں لیکن ابھی بظاہر کوئی فائدہ نظر نہیں آ رہا. یہ ہے جی ناظرین اندر کی باتیں, اور ہمارے ولاگز میں یہی آپ کو منفرد ملے گا کہ آپ کو وہ اندر کی باتیں پتہ چلیں گی جو آپ کو براہ راست کہیں اور پتہ نہیں چلتی. اس لیے ہمارے چینل کو لائک بھی کر لیں, سبسکرائب بھی کر لیں, ویڈیو کو بھی شیئر کر دیا کریں اور بیل آئیکن کو پریس کر لیں.